पाकिस्तान में चीनी जो है वो 70-75 रुपए की मिल रही है। 450 पौने 500 रुपए किलो तक घी मिल रहा था, वो इस वक्त यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन में 210 रुपए को डिस्काउंट दिया। जो पीटीआई ने वादे करें, माहदे करें, उसके हिसाब से यहाँ से डीजल को 150 रुपया महंगा होना चाहिए। जब से शहबाज शरीफ आए, चंद दिनों के अंदर अल्लाह की मेहरबानी से ईद पे लोड शेडिंग खत्म की है। चंद महीनों में आपको पता चलेगी कि मईशत की सिमत बेहतर हो गई है। महंगाई में कमी, रुपए की कदर बेहतर हो रही है। यूएई से अच्छा रिस्पॉन्स मिला। सऊदी अरब भी जल्द तेल क्रेडिट लिमिट पर बताएगा। शहबाज शरीफ ने आते ही चंद दिन में लोड शेडिंग का खात्मा कर दिया। इमरान खान नई हुकूमत के लिए बारूदी सुरंगें बिछा कर गए। वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल। मरकजी बैंक का सरबराह तब्दील, मुर्तजा सैयद कल कायम मुकाम गवर्नर स्टेट बैंक की जिम्मेदारियां संभालेंगे। रजा बाकी ने 3 साल मुद्दत पूरी करके ओहदा छोड़ दिया। हुकूमत ने मजीद तौसील न की। वजीर आजम की फोन डिप्लोमेसी, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को राबता, नेक तमन्नाओं का इजहार। शहबाज शरीफ का आसिफ सरदारी, बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान और दीगर के नंबर भी डायल। इत्तेहादी जमातों के कायदीन को ईद की मुबारकबाद। वजीर आजम का चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से राबता, ईद की मुबारकबाद दी। शहबाज शरीफ का नेवल और चीफ को टेलीफोन, नेक ख्वाहिशात का इजहार। मियां वाली, जुमे को इंशाअल्लाह मगरिब से पहले मैं आपके पास आ रहा हूं और ये मैं अपना आगाज कर रहा हूं। जो मेरी तहरीक है हकीकी आज़ादी की, आपसे मैं आगाज कर रहा हूं। इस तहरीक का आपने भरपूर तरीके से इसमें शिरकत करनी है और सारे पाकिस्तान में पैगाम देना है कि मियां वाली मेरे साथ खड़ा है, गुलामी नामंजूर के साथ खड़ा है, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के साथ खड़ा है। इमरान खान का 6 मई को मियां वाली में जलसे का ऐलान, हकीकी आज़ादी की तहरीक का आगाज करने लगा हूँ। करप्ट हुकूमत को अवाम पर मुसल्लत किया गया। इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च की तैयारी का आगाज कर रहे हैं पीटीआई चेयरमैन। ईद के दूसरे दिन मलका कहसार पर सयाहों की यलगार। मरी में गुंजाइश से ज्यादा गाड़ियां दाखिल। 8,000 लिमिट के मुकाबले में 10,500 से ज्यादा कारें पहुंच गई। सयाह ठंडे मौसम में हसीन नज़ारों से लुत्फ अंदोज। पहली बार टूरिस्ट पुलिस भी तैनात। वज़ीर आला पंजाब का मरी के रास्तों पर ट्रैफिक बहाल करने का हुक्म। मुकर्ररा तादाद से ज़ायद गाड़ियों को दाखिल न होने दिया जाए। सयाहों की सहूलत के लिए इंफॉर्मेशन डेस्क कायम किया जाए। हमजा शहबाज की कतर से इंतजामिया को हिदायत। ईद के रंग दावतों के संग दूसरे रोज कल के मेजबान आज बन गए मेहमान। घरों में सज गए दस्तरख्वान, मजे मजे के पकवान। बुना हुआ कीमा, चिकन पुलाव, मटन कढ़ाई, चपली कबाब से तवाज़ो। गपशप के साथ चाय का दौर, यार दोस्तों की महफिलें सज गईं। ईद का दूसरा रोज भी बच्चों के नाम। नन्नों का ईदी मुकाओ मिशन, झूलों पर मौज मस्ती, खाने पीने पर भी हाथ साफ। तफरीह गाहों में बड़े भी पीछे न रहे, छुट्टी को यादगार बनाने में मसरूफ। कोयटा में बच्चा पार्टी की मौज मस्ती, दोस्तों के साथ मटर गश्त। पेशावर में भी सड़क किनारे मेले ठेले, नन्नों की झूलों पर यलगार, ऊंट की सवारी के भी मजे। चेहरों की चमक दमक ही निराली। ईद पर कराची के समंदर के नज़ारे काबिले दीद। सी व्यू पर दूसरे रोज भी मनचलों के डेरे, लोगों की मौज मस्ती, घुड़सवारी के भी मजे। ईद को ठंडी करने के लिए नौजवानों का वाटर पार्क्स का रुख, स्विमिंग पूल्स पर रश। गर्मी को भगाने के लिए डुबकियां लगाएं, ट्यूब पर नहाने के मजे लेते रहे।
آزاد کشمیر میں عید پر سیاحوں کا رش، لوگوں کی بڑی تعداد وادی نیلم کے سیاحتی مقامات پر پہنچ گئی۔ دریا کنارے فیملیز کا ہلا گلا ٹھنڈے موسم سے لطف اندوز۔ کسی کو گلاب جامن پسند، کوئی چمچم اور برفی کا دیوانہ۔ عید پر مٹھائی کی دکانوں پر رش، دکانداروں کے لیے آرڈرز پورے کرنا مشکل۔ اسلام آباد کے یتیم خانے میں بھی عید کی خوشیاں، بچوں کے چہرے پر مسکراہٹیں، میٹھے تہوار کی مسرتیں سمیٹنے میں مصروف۔ شہباز شریف کا وزیر اعظم آزاد کشمیر تنویر الیاس کو فون، عید کی مبارکباد۔ وزیر اعظم کی مقبوضہ کشمیر میں نماز عید کے اجتماعات پر پابندیوں کی مذمت، کشمیریوں کی بھرپور سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اظہار۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے لاہور میں علماء اکرام کی ملاقات، علامہ راغب نعیمی، نبیرہ راغب اور مفتی امتیاز کو عید کی مبارکباد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ایک روزہ نجی دورے پر قطر چلے گئے۔ حمزہ شہباز 3.5 برس بعد دوحہ میں اپنی والدہ سے ملاقات کریں گے۔ مسجد نبوی میں نعرے بازی کا کیس، شیخ رشید کے بھتیجے راشد شفیق کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد۔ اٹک کی مقامی عدالت نے 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ رکن قومی اسمبلی کا موبائل فون پیش نہ کرنے پر جج کا اظہار برہمی۔ موبائل سعودی عرب میں رہ گیا، پولیس کا موقف، کورٹ کا تفصیلات چیک کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم۔ عمران خان اور اداروں میں کوئی ناراضگی نہیں، پی ٹی آئی خیبر پختونخوا اسمبلی سے استعفے نہیں دے گی۔ حکمران مسجد نبوی واقعے کو غلط رنگ دے رہے ہیں، یہ جہاں جائیں گے نعرے لگیں گے، پرویز خٹک۔ خان صاحب نے جو کال دی تھی اس سے 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ ہم ارلی الیکشن چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد الیکشن ہو، کیونکہ یہ جو حکومت بنی ہے نہ لوگوں کا اعتماد ہے نہ ہمارا اعتماد ہے۔ یہ جہاں جائیں گے لوگ خود ہی نعرے لگائیں۔ یہ دل کی آواز ہے سارے پاکستانیوں کی کہ عمران خان کے ساتھ جو انہوں نے کیا، اور ہمیں یہ سلیکٹڈ کہتے تھے، ہم اس کو امپورٹڈ کہتے ہیں۔ پی ٹی آئی نے اقوام متحدہ کے خصوصی مندوبین کو خطوط لکھ دیے، سیاسی مخالفین کے خلاف توہین مذہب کا کارڈ استعمال کیا جا رہا ہے۔ امپورٹڈ حکومت فاشسٹ اقدامات سے اقتدار کا دمام چاہتی ہے۔ کرائم منسٹر اور گنڈا گرد حکومت کا حقیقی چہرہ دنیا کو دکھائیں گے، شیریں مزاری۔ شیریں مزاری کے خطوط، ہمیں بچاؤ کی دہائی۔ ایک طرف امریکی سازش کا شور، دوسری طرف اقوام متحدہ سے رجوع، سیاست چمکانے کے لیے بیرون ملک چٹھیاں لکھ رہے ہیں مصدق ملک۔ جارج بش نے بے نظیر بھٹو کو عمران خان کا خیال رکھنے کا کہا۔ اگر کوئی لاکھوں کا جلوس لے کر آتا ہے تو آنے دیں، انتقامی سیاست کے بجائے معاشی بہتری پر جانا ہوگا۔ خورشید شاہ کی گفتگو، ڈالر 200 روپے، پیٹرول مزید مہنگا ہونے کا خدشہ۔ اداروں کے خلاف بیانات سے ہر کسی کو گریز کرنا چاہیے، آپسی اختلافات کی افواہیں اڑانے والوں کا کوئی علاج نہیں۔ چودھری شجاعت کی گفتگو، چودھری صالح کہیں نہیں گئے، رائے الگ ہونے کے باوجود سب ایک ہی گھر میں رہتے ہیں، سیاست میں سولو فلائٹ کی گنجائش نہیں ہوتی، پرویز الہی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو گورنر پنجاب کا خط، آپ نے اختیارات کے غیر آئینی استعمال سے سیاسی بحران پیدا کیا۔ حمزہ شہباز نے آپ کے بیٹے ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھایا، کوئی طاقت مجھے غیر قانونی اقدامات کو روکنے سے منع نہیں کر سکتی، عمر سرفراز چیمہ۔ درست اطلاع تک رسائی مضبوط جمہوری معاشرے کی بنیاد، میڈیا سے وابستہ کارکنان کے تحفظ کو یقینی بنانے کی ضرورت، آزادی تحریر و تقریر پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا، بلاول بھٹو کا صحافت کے عالمی دن پر پیغام۔
इमरान खान 20 अरब डॉलर के ज़खायर छोड़कर गए। मौजूदा हुकूमत ने एक हफ्ते में 6 अरब डॉलर ख़त्म कर दिए। ये लोग कौम को भिखारी बनाना चाहते हैं। शहबाज गिल। पीटीआई वाले मुल्क में फसाद बर्पा करना चाहते हैं। ये जो चाहे कर लें, अब कुछ नहीं होना। इनका कोई हरबा कार करना होगा। नासिर शाह। ईद मनाते हुए बेएहतियाती का बदतरीन अंजाम। झंग में दरिया चनाब तरी मुहद पर 2 अफराद डूब गए। 8 मकाम पर भी नौजवान दरिया नीलम की लहरों में बह गया। तलाश जारी। जद्दा एयरपोर्ट से परवाज़ों की रवानगी बदस्तूर ताख़ीर का शिकार। वफाकी वजीर साद रफ़ीक के सऊदी हुकाम से मुज़ाकरात कामयाब। PIA की फ़्लाइट्स शुमाली टर्मिनल से हज टर्मिनल मुंतकिल। बादलों ने ईद पर रंग जमा दिया। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, टोबा टेक सिंह, बहावर नगर, आज़ाद कश्मीर समेत कई इलाकों में बारिश। जैकबाबाद, लंडी कोतल, डेरा इस्माइल खान, टांक में भी बरानी रहमत।